हमारे चैनल से जुड़ने के लिए अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर रोज नई नात सबसे पहले। एक मरतबा एक रास्ते से गुजर रहे थे तो क्या देखते हैं कि एक तरफ नदी है, नदी के अंदर एक जानवर पड़ा हुआ है, सड़ रहा है। कौवे आसमान से आते हैं, उसका गोश्त नोच करके खाते हैं। समंदर के नदी के अंदर की मछलियाँ कभी बाहर आती है, उसका गोश्त नोच करके खा जाती है। और जब मछलियाँ चली जाती हैं, कौवे चले जाते हैं, तो जंगल से एक भेड़िया आता है और जो है वो भी उसका गोश्त नोच करके खा जाता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उस जानवर को देखते हैं कि जिसका गोश्त कौवे भी खा रहे हैं और जिसका गोश्त मछलियाँ भी खा रही है, जंगल का भेड़िया भी खा रहा है और वो गोश्त कुछ उसका सड़ भी रहा है। अल्लाह ताला किस शान से अपनी मखलूक को उनका रिज़्क़ पहुँचा रहा है। इस ख़याल में थे कि और एक ख़याल आता है कि अल्लाह, जिसको कौवे भी नोच करके खा जाएं, जिसको मछलियाँ भी खा जाएं, जिसको भेड़िया भी खा जाए और जो पानी की वजह से गल जाए, सड़ जाए, ऐ रब्बे क़दीर, क्या तू इसको इतने मरने के बाद भी उसको फिर से दोबारा ज़िंदगी अता फरमाता है। अल्लाह की ज़ात पे यकीन आप देखें, ऐसा यकीन मेरा भी होना चाहिए, ऐसा यकीन आपका भी होना चाहिए। हमने सुना है कि आज हम दुनिया में ज़िंदा हैं, एक दिन हम मर जाएंगे। मरने के बाद जब हमें कब्र में डाल दिया जाएगा तो क़यामत का जब दिन आएगा, जब एक सूर फूंका जाएगा तो हमको कब्र के अंदर से फिर सही सलामत निकाला भी जाएगा। इसके ऊपर भी मेरा और आपका इनाम यकीन होना चाहिए, ईमान होना चाहिए। हज़रत मोहतरम यही ख्याल था हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का। रब की बारगाह में पूछा तो रब की तरफ से जवाब आया, ऐ मेरे इब्राहीम खलीलुल्लाह, क्या आपको मेरी ज़ात पे यकीन नहीं है? तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वलाकिन लियत्मइन, ऐ अल्लाह, तेरे इस शान पर कि मरने के बाद दोबारा ज़िंदा किया जाएगा, इस पे मैं यकीन रखता हूँ। लेकिन कौन सा यकीन रखता हूँ? इल्मुल यकीन रखता हूँ। इल्मुल यकीन क्या है? आप मस्जिद में बैठे हुए हैं, अगर कोई बाहर से एक शख्स आकर के कह दे अभी बाहर बारिश हो रही है, तो आप ये कहेंगे कि उनका सुनकर के आप कहेंगे कि हाँ शायद बारिश हो रही है। लेकिन ये आपका इल्म यकीन था, आपने दूसरे का सुना, एक्सेप्ट किया, कबूल किया कि बाहर बारिश हो रही है। लेकिन आपका ऐनुल यकीन ये है, आप मस्जिद के अंदर से बाहर जाएं और आप जब बारिश में बाहर चले जाएंगे, जब बारिश के कुछ बूंदें आपके ऊपर गिरेगी तो ये आपका ऐनुल यकीन होगा, आँखों से देखा हुआ यकीन। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ अल्लाह, ये इल्मुल यकीन तो मैं रखता हूँ, ये मुझे इल्म है, यकीन है मेरे इल्म पर कि तू मरने के बाद दोबारा ज़िंदा भी फरमाएगा, लेकिन एक ऐनुल यकीन रखना चाहता हूँ, आँखों से देखना भी चाहता हूँ। तो अल्लाह ने फरमाया, वलाकिन लियत्मइन्न क़ल्बी क़ाल फ़ख़ुज़ अर्बअतम, तीसरे पारे का तीसरा सफ़ा है। अल्लाह फरमाता है, क़ाल फ़ख़ुज़ अर्बअतम मिनत-तैर फ़सुरहुन्न इलैक, ऐ इब्राहीम खलीलुल्लाह, आप जो है 4 परिंदों को लीजिए, उनको ज़बह कीजिए, उनकी मुंडियाँ अपने पास रख लीजिए, उनके पर उखाड़ लीजिए, उनके गोश्त का कीमा बना लीजिए और चारों परिंदे के गोश्त को आपस में मिला दीजिए और थोड़ा सा गोश्त एक तरफ, थोड़ा सा गोश्त एक तरफ, 4 कोनों में 4 हिस्सों में गोश्त को फेंक दीजिए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 4 परिंदों को पकड़ा। पहले नंबर पर कबूतर को पकड़ा, फिर एक कौवे को पकड़ा, एक मोर को लिया और एक मुर्गे को लिया। इन चारों को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ज़बह किया। ज़बह करने के बाद इनकी मुंडियों को अपने पास रख लिया, इनके पर उखाड़ लिए, इनके गोश्त का पूरा कीमा बनाया गया, टुकड़े टुकड़े करके 4 हिस्सों में फेंक दिया गया। फिर अल्लाह ने फरमाया, ऐ इब्राहीम खलीलुल्लाह, सुम्मा दुउहुन, अब उनका नाम ले लेकर के बुलाओ। हज़रात मोहतरम, हम और आप भी जानवरों को ज़बह करते हैं, हमने भी इंसानों को मरते हुए देखा है, लेकिन हम अपने मरे हुए बाप के जनाजे के सामने खड़े होकर अपने बाप का नाम लें या अपने बाप से कहें कि आपको आपके छोटे बच्चों का वास्ता, आपको अपनी बेटियों का वास्ता, अपनी आंखें खोल दीजिए। वही बाप होता है जो एक एक दर्द पे अपनी आंखों को खोल देता था, वो बाप अब आंखें नहीं खोलता है। हज़रात मोहतरम, जो जानवरों को हम ज़बह करते हैं उसको बैल कहा जाता है, उसको बकरी कहा जाता है। ज़बह के बाद अगर हम उनका नाम ले लें वो ज़िंदा ही नहीं होती, उनको चाहे कितना ही हम मारें वो ज़िंदा ही नहीं होता है। लेकिन अल्लाह के नबी इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 4 परिंदों को ज़बह किया, 4 हिस्सों में उनके गोश्त को फेंक दिया। फेंकने के बाद सुम्मतुहुन, अल्लाह की ज़ात पर भरोसा करते हुए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ कबूतर इधर आ, ऐ मुर्गे इधर आ, ऐ मोर इधर आ,
آ، اے مرغے ادھر آ، اے کبوتر ادھر آ۔ چاروں پرندوں کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بلایا تو چاروں کے چاروں پرندے اٹھ کر کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے موجود ہو گئے۔ چاروں پرندے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے موجود ہو گئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ، علم الیقین یہ تھا کہ مرنے کے بعد تو زندہ اٹھانے والا ہے، زندہ کر کے پھر سے اٹھانے والا ہے۔ اب یہ عین الیقین ہے کہ انسان جتنے ٹکڑوں میں چاہے ختم ہو جائے، لیکن جب تو چاہے گا اے اللہ ان کو ضرور زندہ فرمائے گا۔ حضرات محترم، اس کو سنانے کا مقصد یہ ہے کہ اس واقعے کو پڑھنے کے بعد اہل سنت والجماعت کا، ہماری پیاری جماعت کا ایک عقیدہ واضح ہوتا ہے۔ وہ عقیدہ یہ ہے کہ جب ہم اپنے پیروں کو، اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو آواز دیتے ہیں، ہم سردہ پور میں رہ کر مدینے والے مصطفیٰ کو یا رسول اللہ کہتے ہیں، یا حبیب اللہ کہتے ہیں، تو کچھ بدعقیدہ، کچھ مسلمانوں جیسا لباس پہننے والے، داڑھی اور ٹوپی رکھنے والے ہم سے یہ پوچھتے ہیں کہ رسول اللہ تو مر کے مٹی میں مل گئے ہیں، وہ تمہاری آواز کو کس طرح سن سکتے ہیں؟ غوث اعظم کو تم پکار رہے ہو، وہ غوث اعظم تو تمہارے گاؤں میں نہیں ہے، بلکہ وہ تو کتنے ہی کنٹریوں کو پار کر کے عراق کے شہر بغداد میں رہتے ہیں، وہ غوث اعظم کیا تمہاری بات کو سنتے ہیں؟ حضرات محترم، اس کو تو آپ نے سنا نا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چاروں پرندوں کو لیا، ان کو ذبح کیا، ان کے پر اکھاڑ دیے، ان کا قیمہ بنا دیا، ان کے گوشت کو سارے گوشت میں ملا دیا اور 4 حصوں میں ان کے گوشت کو رکھ دیا۔ اللہ نے حکم دیا، ثم ادعوہم، اے ابراہیم ان کو آواز دو۔ حضرات محترم، غور کرتے ہوئے چلے، اگر مردوں کو پکارنا اگر شرک ہوتا تو کیا اللہ تبارک و تعالی اپنے نبی کو یہ حکم دیتا کہ اے میرے خلیل آپ شرک کا کام کیجئے؟ میں ہی تو دور کی سننے والا ہوں، یہ مرے ہوئے نہیں سنتے ہیں۔ یعنی کہ اللہ نے یہ نہیں فرمایا، بلکہ اللہ نے حکم دے دیا ان کو نام لے لے کر کے پکارو۔ حضرات محترم، آپ ان چاروں پرندوں کو دیکھیں گے تو یہ بات آپ کو نظر آتی ہے کہ وہ چاروں پرندے جانور تھے، اشرف المخلوقات پہ نہیں تھے، وہ کوئی نبی نہیں تھے، وہ کوئی ولی نہیں تھے، وہ کوئی عام انسان نہیں تھے، وہ نماز پڑھنے والے نہیں تھے، وہ قرآن کی تلاوت کرنے والے نہیں تھے، بلکہ وہ تو ہواؤں میں اڑنے والے تھے۔ لیکن ایک نبی نے ان کو بلایا، اللہ کے حکم سے وہ چاروں پرندے جس کے گوشت کا قیمہ بنا کر کے پھینک دیا گیا تھا، وہ چاروں اٹھ کر کے آ گئے۔ تو جس نبی کا ہم کلمہ پڑھنے والے ہیں، جس نبی پہ ہم درود و سلام پڑھنے والے ہیں، جس نبی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام نبیوں کا امام بنایا ہے، جس نبی کے خاطر ساتوں طبق آسمانوں کو، ساتوں طبق زمینوں کو، اس کے درمیان میں جو کچھ ہے ان سب کو پیدا فرمایا ہے، اس نبی کو دنیا محمد الرسول اللہ کہتی ہے۔ اجی جب جانوروں میں پرندے جس کے ٹکڑے ہو جائیں وہ ایک نبی کی آواز کو سنتے ہیں، یہ قرآن کہہ رہا ہے، تو جس کو اللہ نے تمام نبیوں کا امام بنایا ہے، کیا وہ نبی اپنے گنہگار امتیوں کی پکار کو نہیں سن سکتا ہے؟ جس غوث اعظم کو اللہ نے تمام ولیوں کا امام بنایا ہے، وہ غوث اعظم اگر ڈوبی ہوئی کشتی کو ترا سکتے ہیں، وہ غوث اعظم مرے ہوئے 12 سال کے مردے کو زندگی عطا فرماتے ہیں، وہ غوث اعظم کا چاہنے والا اگر دنیا کے کسی بھی کونے سے غوث اعظم کی بارگاہ میں اپنا خراج تحسین پیش کرے تو کیا وہ غوث اعظم نہیں سن سکتے ہیں؟ یہ تو انسان ہیں، انسانوں میں ولی ہیں، ولیوں کے امام ہیں، اشرف المخلوقات میں سے ہیں، ان کی برکتوں کا کیا عالم ہے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ حضرات محترم، ہمارا عقیدہ قرآن سے بھی ثابت ہے، حدیثوں سے بھی ثابت ہے۔ شرط یہ ہے کہ ہمیں اور آپ کو علم الیقین بھی رکھنا چاہیے، عین الیقین بھی رکھنا چاہیے۔ عین الیقین کے لیے تو ہم ابراہیم علیہ السلام نہیں ہیں کہ ہم جو ہے 4 پرندوں کو لے کاٹیں، اس کا قیمہ بنائیں، پھینک دیں، آنکھوں سے دیکھیں کہ بھی زندہ ہوتا ہے یا نہیں۔ عین کہتے ہیں دیکھنے، آنکھوں سے دیکھنے والی بات کو عین الیقین کہتے ہیں۔ علم الیقین والی کسی سے سن کر کے ماننا۔ اب کوئی اگر بولے باہر آگ لگ گئی تو ان کی بات کو سن کے ہم کہیں گے کہ ہاں باہر آگ لگی ہے، یہ ہمارا علم یقین ہے۔ دوسرے کا علم تھا، ہم کو ملا، ان کے علم سے ہمیں یقین ہو گیا ہے کہ باہر آگ لگی ہے۔ اب اگر کوئی آپ کہیں گے کہ میں سنتا نہیں ہوں، سنی ہوئی بات کو مانتا نہیں ہوں، میں باہر ہی جا کر کے دیکھتا ہوں، آپ جب باہر جا کر کے دیکھیں گے تو واقعی جب آگ لگی ہوگی آپ دیکھ کر کے کہیں گے کہ ہاں ہاں میں نے عین اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، آگ لگی ہوئی ہے، یہ عین الیقین ہے۔ تو مجھے اور آپ کو قرآن اور احادیث کو پڑھنا بھی چاہیے۔